पूरी शरह सदर से कह रहा हूं, जिम्मेदारी से कह रहा हूं, अल्लाह की इज्जत की कसम, तुमने हजारों जो पकड़े हुए हैं उनमें से 99% बेगुनाह है। जो जुलूस में भी नहीं गया, पहला मसला तो है जुलूस में जाना, कोई गुनाह तो था ही नहीं। जुलूस में जाना, एहतजाज करना, पुरअमन एहतजाज करना हर शहरी का हक है। अगर वो किसी जुलूस में गए भी थे, उन्होंने कोई हथियार इस्तेमाल नहीं किया, कोई तोड़ फोड़ नहीं की, तो उनकी गिरफ्तारी बनती नहीं थी। यहां तो आपने वो लोग बहुत सारे गिरफ्तार किए हैं जो बेचारे ना किसी जुलूस में गए हैं, ना घर से निकले हैं, ना लाहौर में रहते थे, ना मुरीद के में रहते थे, दूसरे शहरों से पकड़े हुए 70, 75 साल के बुजुर्ग पकड़े हुए। मेरे एक उस्ताद मोहतरम है कारी गुलाम रसूल साहब, अल्लाह उनको सेहत और तंदुरुस्ती और सलामती अता फरमाए। उन्होंने 2018 में लब्बैक की तरफ से इलेक्शन लड़ा, उनको अब वो उठने जाने आने के काबिल नहीं है, सेहत उनकी 75 साल उम्र है। उनको पकड़ के कुछ दिन थाने में बिठाए रखा, आज एक पूरे महीने की जेल के ऑर्डर कर दिए हैं। कल इस पे इंशाल्लाह बात करूंगा। अल्लाह से डरो। एक बंदा कसम खा रहा है, उधर पुलिस पे असर फिर भी नहीं हो रहा, उसी मकतबा फिक्र का आप देख रहे हैं। निगहबान पाकिस्तान में कुर्बान इमरान खान, गुड मॉर्निंग, थर्सडे, अल्लाह ताला जुमेरात का रोज़ खैर खैरियत से गुजारे। वो 30 तारीख है, कल 31 है। तो ये जो था ना, वो जो था, अच्छा जी, ये न्यूज़ फ्यूज़ हमारा सेगमेंट है, इसमें हम अपने तड़के भी लगाते हैं। ये तड़का देखो पहला लगेगा। अब ये कह रहे हैं यहाँ पे 3 अरब रुपए की लागत आ गई, लग चुके हैं। आप भी गुजरते हैं, मैं भी गुजरता हूँ, ये इन्होंने भी गुजरता। ईमान कुरान से 3 अरब रुपए लगे हैं, जवाब दे। जनाब स्पीकर टूट चुकी है। अरब रुपए, 3 अरब रुपए। This is not appropriate way of, this is not appropriate way. मुसाबात को कसूर। अब ये कह रहे हैं यहाँ पे इसके बाप के साथ हमारे ताल्लुकात थे, अहमद खान, मलिक अहमद खान के साथ। ये पीटीआई का था, कसूर से ही है, एमपीए। वो कह रहे आप बता दो लगा ये वगैरह वगैरह। वो पाजी बनाई उसने, ठेका उसने लिया था, बनाई उसने है। ये इलेक्शन के दिनों में जब गया तो वो सिर्फ चौकीदारों में 10 लाख रुपया बांट दिया था, ये आपस में बांट लो। तो फिर बनाई उसने है, तो फिर उसी को तो कही जा रहा है। वाह भी सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए, अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया। इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। ये 5 जुलाई 77 का है, लेकिन ऐसे हालात नहीं है मार्शल के कोई हालात नहीं। और सबसे बड़ी 2 पार्टियां जो हैं, एक तो अंदर बंद है ना, वो तो कंट्रोल में है, बाहर के सारे कंट्रोल में। जो तड़पता है वो अंदर है, तो वो तो महफूज है। जो बाहर नहीं वो उसने काबू की हुई है। अच्छा जी, ये शुक्रिया अदा कर रहे हैं। गंडापुर ने बड़ा अच्छा रोल अदा किया। आपने कहीं ऐसा देखा है कि किसी के कायद ने कहा अगर इस्तीफा दे दे तो उसने इस्तीफा दे दिया, और एक शोर नहीं, एक लफ्ज नहीं बोला, उसने कहा मेरे कायद ने कहा मैंने इस्तीफा दे दिया। एक बड़ी जबरदस्त एग्जाम्पल। राणा साहब कसरे नफसी से काम कर रहे हैं। उसके बाद उसके पास चारा क्या था, पॉलिटिक्स उन्होंने करनी है, तो पॉलिटिक्स में वो उसकी ख़त्म हो जाना था। वो उसने जो फ़ायदा देखा, उसने कहा जी मैं आराम से चला जाऊँ। वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी खुश है, उन्होंने तो रुकावट नहीं डाली थी, हाँ या ना नहीं कहा था, हल्का सा कहा था कि ना दे। उसने कहा नहीं यार मेरी पॉलिटिक्स ख़राब हो जाएगी। राजे रियाज ने किया था धोखा, अब जाके उसको बेटे को टिकट मिला और अब वहाँ पे बाइकाट किया हुआ पीटीआई ने, तो उसने जीत ही जाना है कि कह रहे नहीं जी। लाहौर मौलवी कटीले पैने यतीम खाने, ये भी तारीख लिखी जाएगी। मौलवियों नूं बुढ़ी ने कुटिया, ये भी बड़ी गंदी तारीख लिखी जाएगी। नहीं तो बुढ़ियां बंदे नूं कुट सकदियां।
ਇਹ ਬੜੀ ਗੰਦੀ ਤਰੀਕ ਜੇ ਕਸੀ ਇਹਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇhtਜਾਜ ਕਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਛਿੱਤਰ ਵੀ ਵੱਜ ਗਿਆ ਨਾ ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਓਏ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸੜਕ ਤੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਸਹੀ ਬਾਤ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੋਲ ਘਰ ਖਾ ਲਿਓ ਚੰਗਾ बस अल्लाह ताला ने रिज़्क जहाँ लिखा हुआ इसको इस तरह की जुगतें करने के लिए इसको ये बंदे छेड़ लेता। आजकल सुना 8 लाख रुपया कर दिया। अच्छा जी, ये क्या कह रहे हैं? शर्त मुझे बताएं जितने भी अहले तशी हैं, हम यजीद को बुरा क्यों कहते हैं? यजीद ने गोली मारी थी, यजीद ने ऑर्गेनाइज किया था, उसने तो सरकारी इमाम आली मकाम के सामने नहीं आया, वो उसकी फौजें गई, उसने जुल्म किया, लेकिन आप लानते हम यजीद के ऊपर डालते हैं, गाली हम यजीद को निकालते हैं, क्योंकि उसने उन चीजों को बुरा नहीं मनाया, उस चीज को अप्रिशिएट किया। मुझे बताएं जितने भी अहले तशी हैं, तो हम भी ये पूरी फौज को थोड़ा बुरा भला कह रहे हैं, पूरी फौज को थोड़ा बुरा कह आसम मुनीर को ही कह रहे हैं ना। ये भी वही कहना चाह रहा है कि आसम मुनीर को सही कह रहे हैं। जमीन को सजा देने में रुकावट क्या है? आसिम मुनीर को खतरा है कि जर्नैल जो है वो नाराज हो जाएंगे कि आपने जर्नैल को सजा दी है, फौज के अंदर रिएक्शन होगा जनरल फैज की सजा का। क्या रुकावट आपको नजर आ रही है? मेरा ख्याल है ऐसी कोई सूरत हाल नहीं। जनरल बाजवा जब आए तो जनरल रिजवान के साथ क्या हुआ? मतलब हाँ, बाजवा को अगर जनरल साहब ने हाथ लगाया तो मुझे नहीं पता कि उसका फौज जनरल जरूर कहोगा कि हमारे आर्मी चीफ को आप कुछ रखा है। ये उनका कंसेंसस मैंने पिछले 74 साल जो है देखा है इस तरह। बड़े मुँह वाला कह रहे हैं कि फैज मीर को सजा देने से फौज में कोई रिएक्शन नहीं आएगा और बाजवे को देने से आएगा। अच्छा, अभी तक मुझे तो ये इसी में ये कहता है कि बिल्कुल तैयार है उसको अनाउंसमेंट करनी। किस तरह उसने तो 50 बंदों की 90 बंदों की लिस्ट दी हुई है, उसमें आर्मी चीफ 2 DGCIC और पता नहीं कितने जनरल उसने बुलाए हुए हैं। नदीम अंजम को भी बुलाया हुआ। ना नोमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। अगर वैसे 9 मई की तरह करना बगैर किसी एविडेंस के तो करते रहो, फिर वो फिर लगे रहो मना भाई। अब वो कह रहे हैं जी अगर ऐसी बात है तो एप्लीकेशन दे। हाँ। तो एप्लीकेशन कैसे देंगे? क्या लिखेंगे एप्लीकेशन के अंदर कि मैं बड़ी तकलीफ में हूँ? यहाँ इमरान खान ये कभी मानेगा कि मैं किसी तकलीफ में हूँ? तो नर आदमी है, वो तो कहता है ऐसी की तैसी मैं 10 साल भी रह सकता हूँ यहाँ। अच्छा। और उसकी सारा जो पर्सोना जो बनाया हुआ है वो ये है, वो ब्रेव लायन। तो वो अब क्या भीख मांगेगा इनसे कि मुझे यहाँ तकलीफ हो रही है, बिस्तरा मेरा ठीक नहीं है, तो मुझे बली गाला भेज दे मेरे घर? यार ये हुआ नहीं है कभी भी। अच्छा। तो ये दिस इज जस्ट कि किसी तरीके से ये अपनी PTI वाले खान साहब से इजाजत लेके, अव्वल तो इजाजत देंगे नहीं, लेके एक दरखास्त डाल दे। फिर देखिए अगर ऐसी दरखास्त आती है तो कितना मजाक उड़ाएगी ये इनके प्रोपेगेंडा। अच्छा। देखो जी डर गया, हो गया, ये हो गया, फलाना हो गया। अच्छा। देखिए लीगली नहीं हो सकता। या तो हो ना कि किसी किस्म की बीमारी हो, यू कांट बी ट्रीटेड, देन यू गो टू द हॉस्पिटल। बट ये तो हुआ नहीं है कि आपको अपने घर में रख लिया जाए आफ्टर यू बीन कन्विक्टेड। कन्विक्शन इज टू स्टे इन प्रिजन। तो ये जो बनाते हैं ना आगे, बस नवाज शरीफ को था अतर मिनल्ला, लेतर पढ़ रहे हैं ना, अतर मिनल्ला को जुबान बंदी भी हो गई, ECL में नाम भी चला गया और भी पता नहीं क्या कुछ है। उसने इजाज़त दिया था कि इसको घर जाने दो, बनाइए इलाज वगैरह करवा ले। अनीक नाजी 1985 में फिर इंतखाबात जब करवाने पड़े, बैनुल अक़वामी यानी दबाव आया, तो वो जब कौमी असम्बली बनी तो उसने ये शर्त रखी थी, वो डिक्टेटर था, उसने ये शर्त रखी थी कि गैर जमाती बुनियादों पर, ताकि पीपल्स पार्टी को रोका जाए। तो ये उसका छोटे पैमाने पर ये वो तजुर्बा पंजाब में ये शर्त जो तो पहली मिसाल वो दौर सामने आता है। ये एतराफ है, एतराफ शिकस्त है कि हम अपनी पार्टी के नाम पर वोट नहीं ले सकते। अगर हमने सियासी बुनियादों पर, जमाती बुनियादों पर ये इंतखाबात करवा दिए तो वोट तो सारा PTI का है, वोट तो PTI ले जाएगी सारी, हमारा वोट बैंक कोई नहीं है। तो उस सूरत हाल से बचने के लिए बल्दियाती इंतखाबात से पहले ये शर्त रख देना कि गैर जमाती बुनियादों पर होंगे। ये इतराफ है कि हमारा वोट बैंक नहीं है, वोट दूसरों का है, वो ले जाएंगे। तो पहली बात तो ये आपने इतराफ का शिकस्त कर लिया।
اور اس کے بعد یہ شرط لگا دی کہ کسی نہ کسی 30 دن کے اندر آپ نے شامل ہونا ہے. ظاہر ہے حکومتی پارٹی میں ہی ہونا ہے. اس کے لیے سرکار کے سارے وسائل استعمال ہوں گے. ماضی ہمارا بھرا پڑا, یہی پولیس ہوگی, یہی سب کچھ ہوگا. یہ تھے یہ نیک ناجی صاحب. یہ مریم جو کروا رہی ہے ادھر الیکشن غیر جماعتی طور پر, تو وہ دفاعی تجزیہ کار صاحب نے غالباً شاید پرانا صاحب کو بھیجا گیا عمران خان کے ساتھ ملاقات کے لیے ڈیالہ جیل میں, اور ان سے وعدہ کیا گیا کہ ہم آپ کو حکومت دے دیتے ہیں اگر آپ معافی مانگ لیں 9 مئی کے واقعات پر. بریگیڈیئر صاحب کو بتایا گیا, مطلب عمران خان نے کہا کہ آپ قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہیں کہ عمران خان نے پارٹی کو ہدایت دی تھی ہنگاموں اور جلاؤ گھیراؤ کی. بریگیڈیئر صاحب نے انکار کیا کہ نہیں, ایسا تو میں نہیں کر سکتا. تو پھر میں معافی کس چیز کی مانگوں؟ اس کام کے لیے جو میں نے کیا ہی نہیں ہے میں کیسے امتیاز پرانا ہے گا ہوتا نہیں, شاید 6 سال 6 مہینے پرانا ہے, کلپ سے چلا دیتا ہے. اچھا جی, یہ ایک سنیے گا ذرا. نشا خان میری اسٹیمیشن مطابق وہ کوئی رات 70 تو 80 لاکھ روپیہ کما گئی ہے. السلام علیکم جی. رات سارے پہاڑ پر تھال دے وچ نشا خان دا پروگرام تھا جڑی آئی. پہاڑ پل تھل میں نشا خان کوئی ڈانسر ہے, 70 سے 80 لاکھ اس نے کما لیا. پہلے پوچھو جو ان کے پاس آیا کہاں سے تھا. دوسرا کوئی ٹیکس والا ستا ہے, زنا کار زنائی سارے کٹے ہوئے, تو وہ پھر کوئی نوٹس اس نے کسی کو دیتا ہے, اس کو کچھ نہیں دیتا ہے, کچھ نہیں دیتا ہے. پیر صاحب پگاڑو شریف بیلی اپنا منا بال کا نہیں, مذاق کر رہا ہوں. نہیں سارا انتقام ہی ہوئے جب آپ ووٹ نہ گنا جیسے انشاءاللہ. میں تو تمام پی ٹی آئی کے دوستوں کو میرا پیغام پہنچا کہ تسا نون لیگ کو بدلا گننے تو یہ موقع ہے, یہ کو بہتر موقع نہیں ملنا. سارا دشمن سارے گھریں دے وچ پولیس نون لیگ نے پلائی ہے, اور اسا نون لیگ کو یہ چیز دا جواب دے کرنے. اور سارے نال تھیو نون لیگ کو یہ چیز دا جواب دے کرو. کم از کم ڈیرا غازی خان دی غیور عوام اے جواب پہ بندہ دے کہ توڑا چاہن والا اتھا ڈیرا غازی خان ضلع دے وچ کوئی اسا مدوکا چاہنا یہ سب پکڑ سب کرے, ان سے بدلہ لینا ہے تو پی ٹی آئی لے آئے, کھوسا کو ووٹ دیں. ادھر الیکشن ہو رہے ہیں نا, تو وہاں لگاری دوسری طرف ہے. پیر صاحب پگاڑا نے کہا پی ٹی آئی لوگوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ادھر آئیں تو ووٹ دیں ان کو. اچھا جی, ایک اور ہے. ایک بہت ہی کریڈیبل سورس نے سیکیورٹی سسٹم کے ایک سورس کو کوٹ کرتے ہوئے, جن کے ساتھ ان کا ذاتی تعلق ہے اور جس نے انہیں بریف کیا ہے, اور جنہوں نے کہا کہ یار میرا نام خدا نہ خواستہ میرے بارے میں کوئی ریفرنس نہ کرنا, انہوں نے مجھے یہ بتایا ہے کہ جو ہمارے بہادر انٹرنل سیکیورٹی سسٹم ہے جو مارنے والے ہیں, انہوں نے اپنی جو اسیسمنٹ کی ہے مریدکے کی, وہ کہتے ہیں کہ محتاط اندازے کے حساب سے 350 لوگ جو ہیں وہ مریدکے کے اندر مارے گئے ہیں. یہ ایک سنگل پرسن انفارمیشن ہے, یہ غلط بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ انہوں نے ایک کریڈیبل پرسن نے یہ کہا. یہ ڈاکٹر محیط پیرزادہ عمران خان کے دور میں فیض امید کا اثاثہ تھا نا, 350 مان گئے. عمران خان بھی کہتا رہا لسٹیں بناؤ, اس نے علی میر گنڈا پور نے نہیں بنائی. 350 بھی کہہ رہے تو بندے کدھر ہے, کوئی نہیں ہے. جو آپ کر رہے ہیں, یاد رکھیے عمران خان 2018 تک جیل نہیں گیا تھا, اس نے آپ سب لوگوں کو پھر بھی آ کے جیل میں ڈالا. تو اب آپ لوگوں نے اس کو جیل میں بھی ڈالا ہے, آپ زمان پار کے بھی گھسے ہیں, آپ اس کی بیوی کو بھی اس کے بھائیوں کو بھی. تو اب جب عمران جیل سے نکلے گا, جو کہ نکل تو آئے گا پاکستان کی سیاست ہے, میں کہتا ہوں پھر وہ پرائم منسٹر بھی بنے گا, اور اس دن میرے لیے خبر یہ ہوگی کہ اگر اس نے رائے ونڈ پر بلڈوزر نہ چلوائے, میں نے کہا وہ میرے لیے خبر ہوگی کہ عمران چینج ہو گیا, اس نے یہ کیا نہیں. میں نے کہا وہ نہیں چھوڑے گا آپ لوگوں میں سے کسی کو. آپ لوگ اس دن کا انتظار کر کے سب کچھ کریں, جو کچھ آپ کر رہے ہیں وہ ذہن میں رکھ کے کریں گے. اتنا ہی ٹیمپریچر بڑھے کہ جتنا آپ لوگ سفر کرنا افورڈ بھی کر سکتے ہیں. جو آپ کر رہے ہیں یہ اسد طور سب کرے, خبر یہ ہوگی کہ خان صاحب نے ان کو معاف کر دیا اور ان کے رائے ونڈ میں بلڈوزر نہیں چلایا, یہ خبر ہوئے گی.
اگر چلا دیے وہ تو پھر روٹین کی ہے نا، وہ ہونا ہی ہونا ہے. تو ہم بھی پھر انتظار ہی کر رہے ہیں خان کے نکلنے کا. اگر زندگی نے اجازت دی تو یہ یاد کرواتے رہیں گے، آپ کو کرواتے رہیں گے. دوست محمد کھوسا جس کو شہباز شریف نے کچھ دیر کے لیے سی ایم لگایا تھا. گل کی پی ٹی آئی دے حوالے نال میں تو کہنا ہم پی ٹی آئی دے وچ، لیکن جے ویلے اے پکڑ ڈکڑ تے سارے معاملات شروع تھے پیچھے تساں جائیں کئی مہربان دوست سنگت آ ویندی ہے، ساڈا عزیز ہے، ساڈا دوست ہے، ساڈا محلے دار ہے، ساڈا فلاں ہے، ساڈا ڈمکان ہے. یہ کہیں ایسے جرم یا کہیں ایسی کاروائی ملوث نہ آئی کو پولیس چاہ گئی. یہ لسٹ دے دے ہن انہیں ورکرز کو پکڑواون دی، اساں چھڑویں دے ہاسے انہیں. اور آج تک یہ کھوسا صاحب بتا رہے کہ مسلم لیگ والے چن کے لسٹیں دیتے تھے پولیس کو پکڑنے کی، ہم جا کے چھڑواتے تھے. پی ٹی آئی سے بھی ووٹ مانگ رہا ہے نا. لو جی اے سن لو جی یہ کیا کہہ رہا ہے. مگر دیکھیے ڈیل کیا ہوگی مجھے بتائیں کہ اس نظام کو تھوڑے سے ایکسیپٹ کر لیں، نہیں کرے گا، خاموش ہو نہیں جائیں. کرے وہی جو ایک عرصے سے وہ تو پرانی بات ہے نا. اس کو یہ کہا جا رہا ہے تم چپ کر کے بیٹھ جاؤ. جی. وہ کیسے چپ کر کے بیٹھ جائے گا؟ از اے فائٹر. وہ تو نہیں چپ کر کے وہ بیٹھ سارے پولیٹیکل ان کا کیپٹل اس پہ داؤ پہ جائے گا. تو وہ نہیں کرے گی. نہیں کرے گی. سو آئی تھنک دس از آل کائٹ فلائنگ. کرائسس بہت سیریس ہے، کرائسس آف پالیٹکس اینڈ اکانومی. اکانومی تو ہمیشہ ہی رہا ہے، بٹ یہ جو کرائسس ہے نا عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو بنا لی ہے، دس از اے ریئل کرائسس. مگر دیکھیے پاکستان زندہ باد.